बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ साकिब बशीर। बात करेंगे आज तीन चार चीज़ों की। एक तो साइफ़र केस से मुतल्लिक सुप्रीम कोर्ट से क्या ख़बर आई है, बड़ी इम्पोर्टेंट है क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में इमरान खान ने दरख्वास्त ज़मानत बाद आज गिरफ़्तारी जो है वो दायर की है। इससे मुतल्लिक मुख्तसर सी बात है वो आपके सामने रखेंगे। इसके अलावा बात करेंगे हम कि इमरान खान की दो ज़मानतें जो हैं वो उनके हवाले से अभी समाअतें होने लगी हैं, तो उनके असरात क्या हैं, क्या हो सकता है उन ज़मानतों में। सुप्रीम कोर्ट ने मीडिया के किरदार के हवाले से बड़ी इम्पोर्टेंट ऑब्जर्वेशन दी है, इससे मुतल्लिक बात करेंगे। और फवाद चौधरी जो है वो कहाँ पे हैं, इससे मुतल्लिक भी बात करेंगे। बल्कि सबसे पहले फवाद चौधरी से मुतल्लिक बात करते हैं कि आज दिन 12:30 बजे ये खबर आई कि फवाद चौधरी को गिरफ्तार कर लिया गया है, जिसके बाद उनके जो भाई हैं एडवोकेट फैसल चौधरी, उन्होंने ट्वीट भी किया और उसके बाद उन्होंने मजिस्ट्रेट जो थाना कोसार के हैं उनके सामने एक दरख्वास्त भी दायर की और मौक़िफ़ ये इख्तियार किया कि फवाद चौधरी को प्रोड्यूस किया जाए अदालत के सामने। और उन्होंने अपनी दरख्वास्त में ये लिखा कि दिन 12:30 बजे उनके घर में कुछ लोग आए, सिविल वर्दी में भी थे और कुछ पुलिस की वर्दी में थे। तो वो फवाद चौधरी को गिरफ्तार करके ले गए और उसके बाद उनके वेयर अबाउट्स नहीं पता कि वो कहाँ पे हैं। तो इसलिए उन्होंने मजिस्ट्रेट को ये दरख्वास्त दी थी, थाना कोसार के मजिस्ट्रेट को, क्योंकि वो जो घर है फवाद चौधरी का जहाँ पे वो रहते हैं, तो वो थाना कोसार की उसमें आता है, हुदूद में। तो इसलिए थाना कोसार के मजिस्ट्रेट को दरख्वास्त दी गई थी। तो उसमें उन्होंने ये कहा था कि क्योंकि उनकी तमाम मुकदमात में वो ज़मानत पर हैं और उनको बाजियाब करा के रिहा करने का ऑर्डर किया जाए, ये दरख्वास्त में इस्तदा थी। मजिस्ट्रेट जो है वो अहमद शहजाद गोंदल हैं, उन्होंने इस पर नोटिस भी किया, पुलिस को रिपोर्ट भी मांगी, लेकिन आखिरी इतला आने तक अभी तक जो है वो फैसल चौधरी, उन्होंने बयान भी एक जारी किया मीडिया को कि थाना कोसार और थाना अपारा से उन्होंने मालूमात ली, लेकिन उनको अभी तक उस हवाले से कुछ मालूम नहीं हुआ कि फवाद चौधरी को जो है वो कहाँ पे रखा गया है और वो कहाँ पे हैं। और उन्होंने कहा कि वो सुप्रीम कोर्ट के वकील भी हैं, साबिक वफाकी वजीर भी हैं, फिर एक जो कानून पर अमल करने वाले शहरी भी हैं और उन्होंने तमाम मुकदमात में ज़मानत भी करवाई हुई है। तो अभी भी उनके खिलाफ अगर कोई केस है तो उसको कानून के मुताबिक देखा जाना चाहिए और उनको किसी अदालत में पेश करना चाहिए, ताकि जो फवाद चौधरी के पास रेमेडीज़ हैं वो अवेल भी कर सके। तो अभी तक उनका कुछ मालूम नहीं हुआ, 10 बजे हैं रात के। तो जैसे ही खबर आएगी तो वो आपके साथ शेयर करेंगे। इसके अलावा दूसरी जो बात है वो भी बहुत इम्पोर्टेंट है, वो है साइफ़र केस से मुतल्लिक कि इमरान खान ने दरख्वास्त ज़मानत दायर की साइफ़र केस में, और इमरान खान ने उसमें कल ये मौक़िफ़ इख्तियार किया कि उनको ज़मानत दी जाए। उनकी मुख्तलिफ उन्होंने पॉइंट्स दिए, कल मैंने वीडियो में तफसील के साथ बता दिया था कि एक तो 2.5 माह हो गए हैं वो इस केस में जेल में हैं। दूसरा, उनके खिलाफ सियासी बुनियादों पर यह केस बनाया गया है। तीसरा, इसमें प्रोसिक्यूशन के पास सबूत भी नहीं है कि उनके खिलाफ कोई सॉलिड सबूत नहीं है कि जिसकी बुनियाद पर उनको अभी जेल में रहना पड़े। और चौथा ये है कि उन्होंने कहा कि जब तक के केस का ट्रायल मुकम्मल नहीं होता उनको इस केस में ज़मानत दे दी जाए और वो इस दौरान जो है वो अदालत में पेश भी होते रहेंगे। तो ये पॉइंट्स लिए गए थे। आज ये खबर आ रही है कि सुप्रीम कोर्ट ने उनकी जो पिटीशन थी, बेल पिटीशन, उस पर नंबर लगा दिया है, दायरी नंबर जो है वो लग गया है और दायरी नंबर लगने के बाद अब जो नेक्स्ट मरला होता है वो आइंदा हफ्ते वो केस मुकर्रर होने का इम्कान है। दायरी नंबर लगना जो है वो इसलिए इम्पोर्टेंट होता है कि इनिशियली स्टेज पे अगर उसकी मेंटेनेबिलिटी पे या उस पर कोई एतराज़ात, जिस तरह इस्लामाबाद हाई कोर्ट के कुछ केसेस में इमरान खान की पटिशन्स पर एतराज़ात लगते रहे हैं, तो इस किस्म का कोई एतराज़ या कोई ऑब्जेक्शन लग जाए तो वो डिले हो जाता है उसमें मामला। तो इस केस में भी बज़ाहिर जो है अभी उस पर नंबर लग गया है, आइंदा हफ्ते वो केस मुकर्रर होने का इम्कान है। दो चीज़ें इंपॉर्टेंट होंगी, बेंच कौन सा होगा
اس کی تشکیل سے بھی پتہ چل جائے گا کہ کیس کس طرف جا سکتا ہے، اور اس کے بعد سپریم کورٹ اس کو دیکھتی کیسے ہے۔ کل میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اس کے اثرات سائفر کے پورے کیس اور ٹرائل پہ بھی ہوں گے۔ تیسرا ہم بات کرتے ہیں، چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے الیکشن کیس میں فیصلہ جاری کیا ہے۔ اس میں میڈیا کے کردار کے حوالے سے انہوں نے خاص طور پر لکھا ہے کہ میڈیا کا کردار کیا ہے۔ اس پہ بات کرنے سے پہلے میں آپ کو عمران خان کی 2 ضمانتیں جو تھیں اس کے حوالے سے بتا دوں کہ عمران خان نے 2 ان کی ضمانتیں ہیں، ایک القادر ٹرسٹ کیس اور ایک توشہ خانہ نیب کیس۔ یہ دونوں کیسز جو ہے تقریباً 10 اگست کو ان کی ضمانتیں یہ عدم پیروی خارج کر دی تھی نیب کورٹ نے، احتساب عدالت جج محمد بشیر نے۔ تو جس کے بعد میں نے پوائنٹ آؤٹ بھی کیا، لیکن پی ٹی آئی کی لیگل ٹیم نے اس کو اگنور کیا۔ اس کے بعد تقریباً 1.5 ماہ کے بعد 54 دن بنتے ہیں، تقریباً 1.5 ماہ سے زیادہ عرصے کے بعد اس کو چیلنج کیا گیا۔ لیکن اس دوران 9 جو ضمانتیں خارج ہوئی تھی ان کو چیلنج کیا تو عمران خان کو ریلیف بھی مل گیا۔ اگر یہ بھی اس وقت ہی چیلنج کی ہوتی تو ریلیف مل چکا ہوتا، لیکن یہ چیلنج نہیں کی گئی، 54 دن کے بعد چیلنج ہوئی، تو اب یہ معاملہ لٹکا ہوا ہے۔ بظاہر ایسے لگتا ہے کہ یہ جو اس کا فیٹ ہے اب 7 نومبر کو ڈیسائیڈ ہو جائے گا۔ جسٹس طارق محمود جہانگیری موجود نہیں تھے، تو جسٹس بابر ستار چیف جسٹس عامر فاروق کے ساتھ 2 رکنی بینچ میں تھے، تو انہوں نے ریکیوز کیا تھا، اور اس کے بعد انہوں نے کہا تھا کہ اسی بینچ کے سامنے یہ کیس لگایا جائے جنہوں نے 9 جو ضمانتیں ہیں ان میں آپ کو ریلیف دیا ہے۔ تو اب اسی بینچ کے سامنے 7 نومبر کو یہ کیس لگے گا، اور 7 نومبر کو ہی عمران خان کو ان 2 ضمانتوں میں ریلیف ملنے کا واضح اب امکان موجود ہے۔ اس میں دیکھیں گے کہ ہوتا کیا ہے، لیکن ابھی تک کی جو معاملہ ہے، کیونکہ یہی بینچ پہلے ریلیف دے چکا ہے ان کیسز میں، تو کوئی نئی بات نہیں ہوگی میرا خیال ہے۔ اس کے علاوہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ انہوں نے سپریم کورٹ میں جو الیکشن کیس تھا اس میں ایک پیراگراف لکھا ہے جس میں میڈیا کے کردار کے حوالے سے بات کی گئی ہے۔ کل انہوں نے کہا تھا کہ خدشات پیدا کرنے کے حوالے سے اور نیگیٹیوٹی پھیلانے والے جو میڈیا لوگ ہیں، اگر وہ ان کو بات آئی ہوئی ہو، وہ کرنا چاہ رہے ہوں، تو میڈیا کے بجائے اپنی جو ہے وہ بیوی سے جا کے کر لیں۔ تو اس کے بعد انہوں نے پیمرا کو بھی کہا تھا، اٹارنی جنرل کو، کہ اگر کوئی ایسا کرے تو آپ پیمرا کو بتا دیں۔ اس پر سخت تنقید ہوئی چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ پر۔ آج ریٹن آرڈر میں کچھ ڈیفرنٹ ہے، انہوں نے کہا ہے کہ جو اپنے پیشے کے ساتھ جو ہے وہ مخلص ہیں اور پیشہ ورانہ ذمہ داری نبھاتے ہوئے وہ جو ایتھکس ہیں، جرنلسٹک ایتھکس ہیں، ان کو مد نظر رکھ کر یہ ذمہ داری نبھا رہے ہیں، ان کو سپریم کورٹ سراہتی ہے۔ اور جو پروپیگنڈا کرتے ہیں ان کے حوالے سے واضح ہے، لا بھی، قانون بھی واضح ہے، اور پیمرا بھی اس کو روکتا ہے۔ تو یہ میڈیا کی کردار کے حوالے سے انہوں نے خاص طور پر جو ہے وہ بات کی ہے، تو یہ آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی۔ تو یہ 4 چیزیں تھیں جو آپ کے ساتھ شیئر کی۔ جو اپڈیٹس فردر بھی ہوں گی وہ آپ کے ساتھ میں شیئر کروں گا۔ امید ہے آپ کو یہ ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آپ ہمیں فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔